वो बला का मंसूबा साज था, जीनियस था, लीडर था और सबसे बढ़कर करिश्माती शख्सियत का मालिक था। वो जो बन गया था वो ये नहीं बनना चाहता था, वो एक मुसव्वर बनना चाहता था, दुनिया को अपने फन पारों और पेंटिंग से महसूस करना चाहता था। लेकिन उसके हाथों ने बंदूक थाम ली। फिर एक जमाना उसके इंतकाम की आग में जलकर भस्म हो गया। आपको अजीब लगेगा लेकिन ये एक हकीकत है कि हम आज जिस दुनिया में रहते हैं वो उसके खौफ के साए से इबारत है। एटम बम से लेकर फिजाई बमबारी तक के बहुत से हथियारों के डिजाइन उसी की लेबॉरेटरी में तैयार किए गए थे और वो था एडोल्फ हिटलर। सितंबर 1918 का दिन है, पहली जंग अजीम खत्म हो रही है। जर्मनी का एक छोटा सा कस्बा है जहाँ एक बरतानवी सिपाही के निशाने पर एक नौजवान जर्मन सिपाही है। उसे वो छोड़ भी सकता है और मार भी सकता है। जर्मन सिपाही जो असल में कोरियर है, उसे यकीन है कि उसे गोली मार दी जाएगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। बरतानवी सिपाही ने उसे गैर मुसल्ला देकर बंदूक नीचे कर ली और उसे जाने का इशारा किया। बज़ाहिर ये जंग अजीम अव्वल के हजारों वाकयात में से एक वाकया है, लेकिन बरतानवी सिपाही नहीं जानता कि वो एक तारीख रकम कर चुका है, क्योंकि जिस शख्स को उसने छोड़ा है वो एडोल्फ हिटलर है। वही हिटलर जिसकी छेड़ी दूसरी जंग अजीम में 5 करोड़ से ज्यादा इंसान लुक़्मे अजल बन गए थे। हिटलर पहली जंग अजीम के दौरान बेल्जियम और फ्रांस के महाज पर कोरियर यानी डाकिए की खिदमत अंजाम दे रहा था। जब बरतानवी फौज ने जर्मनों के खिलाफ जहरीली गैस इस्तेमाल की तो उससे बचने के लिए सब ने मास्क चढ़ा लिया, लेकिन हिटलर के लिए ये मसला खड़ा हो गया कि उसकी मूंछें मास्क से बाहर रह जाती थी। चुनाचे हिटलर ने मास्क के साइज के हिसाब से मूंछें कटवा ली और यूं हिटलर का वो चेहरा सामने आया जिससे वो आज भी पहचाना जाता है। पहली जंग अजीम की एक ऐसे ही कीमियाई गैस के हमले में हिटलर की आंखें भी शदीद मुतासिर हुई और वो अंधा हो गया, लेकिन इलाज के बाद हिटलर की आंखों की रोशनी लौट आई। आंखों की रोशनी तो लौट आई, लेकिन अब उन आंखों में जर्मनी के दुश्मनों से इंतकाम की आग सुलग रही थी। हिटलर ने अपनी सियासी जिंदगी की इब्तिदा एक छोटी सी गैर मारूफ सियासी पार्टी से की। उस पार्टी का नाम था जर्मन वर्कर्स पार्टी। ये वही पार्टी है जो बाद में नाजी पार्टी के नाम से जानी गई। ये पार्टी पहली जंग अजीम में शिकस्त खुर्दा इंतकामी ज़हन रखने वाले जर्मन शहरियों और साबिक फौजियों ने बनाई थी, क्योंकि पहली जंग अजीम के बाद बरतानिया और फ्रांस ने जर्मनी से वो इलाके छीन लिए थे जो सदियों से उसकी सल्तनत में शामिल थे। यही नहीं, जर्मनी को मजबूर भी किया गया कि उस जंग में फ्रांस समेत आलमी ताकतों का जो नुकसान हुआ है उसका हर्जाना भी अदा करे। हर्जाने की रकम 96,000 टन सोने के बराबर बनती थी। जी हाँ, 96,000 टन सोने के बराबर। ये जर्मन कौम के लिए बड़ी जिल्लत थी और क्योंकि नाजी पार्टी शिकस्त के बाद जर्मनी पर मुसल्लत करदा शराइत के खिलाफ थी, इसलिए अवाम में मकबूल थी। हिटलर पहले इस पार्टी में प्रोपेगेंडे का इंचार्ज बना था, लेकिन 1921 में उसे पार्टी ने सरबराह मुकर्रर कर लिया। अब हिटलर इनकलाब का मौका ढूंढ रहा था और ये मौका उसे रोहर ने फराहम किया। रोहर जर्मनी का एक इलाका है। इस इलाके में कोयले की कानें और फुलाद की फैक्ट्रियां हैं। जर्मनी जब आर्मी ताकतों को हर्जाने की रकम अदा ना कर सका तो फ्रांस और बेल्जियम ने जनवरी 1923 में रोहर पर कब्जा कर लिया। रोहर एक सनती यानी इंडस्ट्रियल सिटी था। उस पर कब्जे का मकसद ये था कि इत्तेहादी यहाँ के वसाइल से अपने वाजबात वसूल कर सकें। अब सूरत हाल ये थी कि रोहर पर फ्रांस और बेल्जियम का कब्जा था, लेकिन यहाँ की फैक्ट्रियों में काम जर्मनी के मजदूर ही कर रहे थे। जर्मनी हमला आवरों का मुकाबला तो ना कर सका, लेकिन जर्मन हुकूमत ने एक बड़ा फैसला किया। उसने रोहर के फैक्ट्री मजदूरों और कारकुनों को हुक्म दिया कि वो काम बंद कर दें। हुकूमत उन्हें घर बैठे तनख्वाह देगी। ये कदम इसलिए उठाया गया था ताकि इत्तेहादी फौजियों ने जिस मकसद के लिए कब्जा किया था वो मकसद पूरा ना हो सके। हुकूमत ने ऐलान तो कर दिया, लेकिन खजाने में तनख्वाहों के लिए पैसे नहीं थे। चुनांचे हुकूमत ने धड़ाधड़ करेंसी नोट छापने शुरू कर दिए, जिसका नुकसान ये हुआ कि जर्मन करेंसी की वैल्यू गिरते गिरते 2 कौड़ी की हो गई। करेंसी की वैल्यू इतनी गिरी कि 1923 में जर्मनी में एक डबल रोटी, जी हाँ, एक डबल रोटी 2 अरब मार्क की मिलने लगी। लोग ब्रेड लेने के लिए बेकरी जाते तो थैले भर कर नोट साथ ले जाते। चंद दिनों में अरबपति कंगाल हो गए। अब हिटलर के लिए इनकलाब का रास्ता हमवार हो चुका था। एक दिन हिटलर पिस्तौल लहराता हुआ देर हाल में दाखिल हुआ और शहर पर नाजी हुकूमत के क़याम का ऐलान कर दिया। ऐलान के अगले रोज वो अपने हजारों मुसल्लह कारकुनों के साथ शहर के मरकज पर कब्जे के लिए आगे बढ़ा। हिटलर को तवक्को थी कि इस कार्रवाई से उसे मकबूलियत
سہولیات اور حکومت دونوں مل جائیں گی، لیکن یہ ہٹلر کی خام خیالی تھی۔ شہر میں جمع ہونے والے نازیوں پر جرمن پولیس نے فائر کھول دیا۔ جواب میں نازی کارکنوں نے بھی فائرنگ شروع کر دی۔ کچھ دیر جاری رہنے والے اس مقابلے میں 14 نازی اور 4 پولیس والے ہلاک ہوئے، لیکن میدان پولیس کے ہاتھ میں رہا۔ ہٹلر کے انقلاب کی پہلی کوشش ناکام رہی۔ ہٹلر فرار ہونے میں تو کامیاب رہا، لیکن 2 روز بعد اسے جرمن پولیس نے ڈھونڈ نکالا اور جیل میں ڈال دیا۔ ہٹلر کو 5 سال قید کی سزا ہوئی، لیکن اچھے چال چلن اور نازی پارٹی کے دباؤ پر اسے 9 ماہ بعد ہی رہا کر دیا گیا۔ جیل میں ہی ہٹلر نے اپنی کتاب مائن کیمپ لکھی، جس کا مطلب ہے میری جد و جہد۔ یہ کتاب ہٹلر کے مستقبل کے عزائم کی جھلک پیش کرتی ہے۔ کتاب میں ہٹلر نے جرمن آریہ نسل کو اعلیٰ نسل کے طور پر پیش کیا اور اس بات پر زور دیا کہ باقی دنیا کے انسان جرمنوں سے کم درجے کے ہیں اور دنیا کے مسائل اسی صورت حل ہو سکتے ہیں جب عالمی حکومت جرمنوں کے ہاتھ میں ہوگی۔ اس کتاب میں اس نے یہودیوں کو جرمنی کے زوال کی وجہ قرار دیا تھا۔ اس کی قید کے دوران جرمنی کے حالات بہتر نہیں ہوئے تھے، بلکہ خراب سے خراب تر ہوتے جا رہے تھے۔ ہٹلر نے چونکہ نظام کے خلاف بغاوت کی تھی، اس لیے وہ قید کے دوران پورے ملک میں مشہور ہو چکا تھا، لیکن اس دوران ناکام بغاوت سے اس نے سبق سیکھ لیا تھا۔ اس نے سیکھا تھا کہ جرمنی میں انقلاب بلٹ سے نہیں بیلٹ سے لانا آسان ہے۔ چنانچہ جیل سے نکلتے ہی اس نے پارٹی کو الیکشن کے لیے تیار کرنا شروع کر دیا۔ وہ مسئلہ بھی حل ہو چکا تھا جس نے ہٹلر کو بغاوت کی راہ پر چڑھا کر جیل میں پہنچا دیا تھا، یعنی فرانس اور بیلجیم نے روئر خالی کر دیا تھا، اور اس کی وجہ تھی امریکہ۔ جی ہاں، امریکہ نے جرمنی کو ہرجانہ دینے اور صنعتیں چلانے کے لیے بھاری قرض دے دیا تھا۔ امریکی گارنٹی ملنے کے بعد فرانس اور بیلجیم خود ہی پیچھے ہٹ گئے۔ ان حالات میں ہٹلر انتخابی میدان میں اترا تو اسے پارٹی پروپیگنڈا چلانے کے لیے قابل شخص کی ضرورت محسوس ہوئی، اور اس کی نظر میں یہ قابل شخص تھا گوئبلز۔ گوئبلز کے پاؤں پولیو کی وجہ سے بچپن سے ہی ٹیڑھے تھے اور وہ لنگڑا کر چلتا تھا، لیکن پروپیگنڈے کا ماسٹر تھا۔ گوئبلز کہتا تھا جھوٹ اتنا زیادہ اور مسلسل بولو کہ سچ لگنے لگے۔ گوئبلز کو پروپیگنڈا انچارج بنانے کا فیصلہ درست ثابت ہوا اور گوئبلز نے ہٹلر کے نظریات ساری جرمنی میں پھیلا دیے۔ پروپیگنڈا کے بعد دوسرا مرحلہ تھا فانڈز کا، لیکن یہ مسئلہ بھی بہت جلد حل ہو گیا۔ اس کی وجہ تھی کمیونسٹ دھڑے۔ یہ لوگ سیاسی طاقت حاصل کر رہے تھے۔ جرمنی کا دولت مند طبقہ اور مڈل کلاس لوگ ان دونوں ہی سے خوف زدہ تھے۔ اگر کمیونسٹوں کی حکومت آ گئی تو ان کی فیکٹریاں چھن جائے گی، اس لیے انہوں نے کمیونسٹوں کے خلاف ہٹلر کو دل کھول کر پیسہ دیا۔ ہٹلر کے مداحوں میں مشہور زمانہ امریکی کار کمپنی فورڈ کا مالک ہنری فورڈ بھی شامل تھا۔ ہٹلر نے عوام سے اپنا امیج بہتر کرنے کے لیے مشہور کیا کہ وہ ایک سادہ شخص ہے جو سگریٹ، شراب اور گوشت سے پرہیز کرتا ہے۔ ہٹلر کے خوف سے نازی افسر چھپ کر سگار پیتے تھے۔ یہ اور بات ہے کہ ہٹلر خود چھپ کر افیون کا نشہ کرتا تھا، لیکن ہٹلر کا عوامی امیج، گوئبلز کا پروپیگنڈا اور دولت مند طبقے کی فنڈنگ بھی ہٹلر کو کامیابی نہ دلا سکی، اور جب 1928 میں پارلیمنٹ کے الیکشن ہوئے تو نازی پارٹی کو پارلیمنٹ کی 647 میں سے صرف 12 نشستیں ملی۔ یہ ہٹلر کے لیے بری خبر تھی، لیکن اگلے ہی بات جرمنی سے ہزاروں میل دور امریکہ میں ایک ایسا واقعہ ہوا جس نے ہٹلر کا ووٹ بینک کئی گنا بڑھا دیا۔ وہ واقعہ کیا تھا اور ہٹلر نے فرانس پر حملہ کیوں کیا؟ وہ کون سا لیڈر تھا جو ہٹلر کے خوف سے بے ہوش ہو گیا تھا، لیکن ایک لیڈر جو ہٹلر کے سامنے ڈٹ گیا تھا، وہ کون تھا؟ یہ سب آپ کو بتائیں گے ہٹلر پارٹ 2 میں۔